बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे बुर्ज कोस सैगिटेरियस के लकी पत्थर के हवाले से। और पत्थर तो आप लोगों ने बहुत से देखे होंगे, बहुत पहने भी होंगे। क्या कोई ऐसा पत्थर खुशकिस्मती का सबब बन सकता है जिससे दौलत, रूहानियत, इज़्ज़त और शर्फ में इजाफा मुमकिन हो सके? तो वीडियो का एंड तक लाजमी देखिएगा और मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन का लाजमी बटन दबाइएगा ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो बुर्ज कोस सैगिटेरियस अफराद जिनकी भी तारीख पैदाइश 21 नवंबर से 21 दिसंबर के दरमियान होगी, उनका बुर्ज कोस सैगिटेरियस होगा। और अगर आपको तारीख पैदाइश नहीं पता, नाम का पहला हर्फ अगर फे से शुरू होता है तो आप बुर्ज कोस सैगिटेरियस से रहनुमाई ले सकते हैं। तो बुर्ज कोस का जो हाकिम सितारा है वो मुश्तरी एस्ट्रोलॉजी में समझा जाता है। जुपिटर, बृहस्पति ये उस्ताद के तौर पर रोल करता है। मुश्तरी सितारा पैदाइश जायचा जिस टाइम आपकी बर्थ होती है, अगर उस टाइम मुश्तरी सितारा अच्छी पोजीशन में मौजूद हो तो ऐसे अफराद कुदरती तौर पर खुशकिस्मत होते हैं, दीनदार होते हैं, अमीर होते हैं। ऐसे अफराद खुश इखलाक होते हैं और एज अ मेमोरी कार्ड बहुत ही ज़्यादा ज़हीन अफराद होते हैं। ऐसे अफराद एक दफ़ा इनको बात अगर समझा दी जाए तो ऑल ओवर लाइफ इनको वो बात समझ जाती है। खुश सलीका होते हैं ऐसे अफराद और सच्चाई पसंद होते हैं और दीन से मोहब्बत करने वाले होते हैं और हिकमत से भी भरपूर होते हैं ऐसे अफराद। तो बुर्ज कोस सैगिटेरियस का जो लकी पत्थर है वो पुखराज पत्थर है। लेकिन आपने ये बात ज़हन में रखनी है कि आपने ये पत्थर उसी सूरत में पहनना है कि जब आपका पैदाइश जायचा जिस टाइम आप पैदा हुए हैं उस टाइम जायचे में मुश्तरी सितारा अगर अच्छी पोजीशन में मौजूद है, या हर सितारे के 30 दर्जे होते हैं, अगर ये स्टार्टिंग के दर्जों में भी पड़ा है या एंड वाले दर्जों में भी पड़ा है, फिर भी आप पुखराज पत्थर पहन सकते हैं। पैदाइश जायचा, बर्थ चार्ट, तारा लगा देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है जिस टाइम आप पैदा होते हैं, क्योंकि ज़िंदगी के तमाम पहलुओं को जायचे में 12 घरों से देखा जाता है। अगर कहीं मुश्तरी सितारा अच्छी पोजीशन में मौजूद नहीं, अच्छे घर नहीं पड़ा या कम दर्जे में पड़ा है, फिर आपने पुखराज पत्थर नहीं पहनना है, क्योंकि इससे हो सकता है फिर आप कोई ना कोई लाइफ में गलत डिसीजन ले लें या किसी गलत बैठक में बैठ जाएं या आपकी फजूल खर्ची ज़्यादा शुरू हो जाए, तो इसके कुछ साइड इफेक्ट्स भी फिर मुमकिन आपके साथ पॉसिबिलिटी हो सकती है। इसलिए आपने एहतियात करनी है। अगर आपको पत्थर पहनने का शौक है तो आप मुश्तरी सितारे का दोस्त सितारा, सूरज सितारा, आप उससे रिलेटेड पत्थर पहन सकते हैं। उसका जो पत्थर है वो याकूत पत्थर है, आप वो पत्थर पहन सकते हैं, क्योंकि सूरज सितारा भी एस्ट्रोलॉजी में एज अ किंग सितारा माना जाता है। ऐसे अफराद बादशाह जैसी ज़िंदगी गुजारते हैं, एज अ क्वीन, मलका की तरह ये ज़िंदगी गुजारते हैं और ऐसे अफराद की दुनिया में बहुत ज़्यादा इज्जत होती है। ऐसे अफराद किसी को फॉलो करना पसंद नहीं करते, बल्कि दुनिया इनको फॉलो करती है। जो ये पहनते हैं लोग इनको देखकर वो पहनना पसंद करते हैं और ये लोगों के साथ हमदर्दी करते हैं, उनकी हेल्प करते हैं, उनकी मदद करते हैं, उनको दिल सुकून हासिल होता है और बदले में इनको कोई रिवार्ड या इनाम नहीं चाहिए होता। तो याकूत पत्थर आप पहन सकते हैं। अगर मुश्तरी और सूरज दोनों सितारे अच्छे नहीं पड़े तो आप उसके दो सितारा है मरीख, मंगल, मार्स, उसका भी पत्थर पहन सकते हैं, मरजान, क्योंकि ये भी एस्ट्रोलॉजी में किंग माना जाता है। अगर मरीख अकेला अच्छा पड़ा हो ना आपकी पैदाइश जायचे जन्म कुंडली में, तो आप राजा जैसी, रानी जैसी ज़िंदगी गुजार सकते हैं, दोस्तों के दोस्त हो सकते हैं आप, और ज़िंदगी में रुपए पैसे दौलत की आपको कभी कमी नहीं आएगी। तो मरजान का पत्थर भी आप पहन सकते हैं, लेकिन आपने अपने पैदाइश जायचे में लाजमी देखना है कि आपका कौन सा सितारा मजबूत है। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट जो बात है वो ये है कि पत्थर पहनने का सही तरीका क्या है। हर चीज़ का वक्त होता है, अगर वक्त से चीज़ पहनी जाए तो वो आपके लिए बहुत लकी और सोने पे सुहागा साबित हो सकती है। तो मुश्तरी का जो दिन है एस्ट्रोलॉजी में वो जुमेरात का दिन माना जाता है। तो जुमेरात वाले दिन आपने ये पत्थर पहनना है और मुश्तरी की साथ में पहनना है। जब सूरज निकलता है जुमेरात वाले दिन, सूरज के तुलू से 1 घंटे के अंदर आपने ये पत्थर पहनना है, क्योंकि उस टाइम मुश्तरी की पहली साथ होती है और ये बड़ी नेक साथ मानी जाती है। तो इस दौरान आपने ये पत्थर पहनना है और कोशिश कीजिएगा कि पत्थर आप चांदी में भी पहन सकते हैं और सोने में भी पहन सकते हैं। फीमेल्स मेरी बहनें ये चांदी में भी पहन सकती हैं। और पत्थर पहनने से पहले नमाज फजर के बाद आपने अल्लाह ताला का एक इसम है, इसमें आज़म है अल गनी, 102 मरतबा आपने ये लाजमी पढ़ना है और अव्वल और आखिर 3 बार आपने दुरूद इब्राहिमी भी लाजमी पढ़ना है और एक बार सूरत वाक़िया की तिलावत आपने लाजमी करनी है। तो इंशाअल्लाह ताला मौला पंजतन पाक के सदके इसमें आज़म पढ़ने से या आप इसकी रूटीन बना लें कि कम से कम आप 21 दिन लाजमी पढ़ें, और ये तो बहुत ही अच्छा होगा कि आप इस अमल को सारी ज़िंदगी जारी रखें। तो इससे इंशाअल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ आएंगी, रुपए पैसे दौलत की कभी कमी नहीं आएगी। अल्लाह ताला आपको इल्म की ताकत से नवाजेगा, आप अपने फ़ैसले अच्छे लेंगे और जो भी काम करेंगे, जिस काम को हाथ डालेंगे उस काम में खैर व बरकत होगी और वो काम इंशाअल्लाह ताला पाया तकमील तक पहुँचेगा।
اور اس کے بعد آپ نے ایک اور چیز غور میں رکھنی ہے کہ 102 مرتبہ تو بیسٹ آپ کے لیے پڑھنا ہے، لیکن اگر آپ اپنے نام کی عدد حروف ابجد کے حساب سے نکال لینا تو وہ بہت ہی زیادہ ایسا ہو جائے گا کہ جیسے قسمت آپ پر خود مہربان ہو گئی ہے۔ آپ کے جتنے بھی نام کے عدد بنتے ہیں نا، آپ اتنی تعداد میں اگر اس کو پڑھیں تو آپ کے لیے بہت بیسٹ ہوگا، کیونکہ آپ کا نام آپ کی شخصیت کو اجاگر کرتا ہے، آپ کی شخصیت بہت زیادہ معنی رکھتی ہے، کیونکہ آپ کی شخصیت ہی ایسی چیز ہے کہ آپ اگر کسی کام کو نیا کرنے جا رہے ہیں یا کوئی بھی نیا سٹیپ زندگی کا اٹھانے جا رہے ہیں، وہ کاروبار کرنے جا رہے ہیں، تو نوکری کرنے جا رہے ہیں، کچھ بھی نیا کرنے جا رہے ہیں، اس میں آپ کی شخصیت کا بہت زیادہ کردار ہوتا ہے۔ اگر آپ کی شخصیت مضبوط ہوگی نا تو آپ زندگی میں کبھی مار نہیں کھاؤ گے، کبھی یعنی کہ کسی کام میں کوئی نقصان نہیں اٹھا پاؤ گے۔ چھوٹی موٹے نقصان تو ہوتے رہتے ہیں لیکن وہ ریکور بھی ہو جاتے ہیں۔ اگر شخصیت مضبوط نہیں نہ ہوگی تو انسان کے سم ٹائم جو کام کرتا ہے نا، تو اس کی جو نقصانات ہیں وہ سم ٹائم ریکور نہیں ہوتے ہیں، تو اس چیز کی آپ نے کیئر کرنی ہے۔ اور اس طرح آپ نے یلو کلر کی چیزوں کا جمعرات والے دن آپ صدقہ دے سکتے ہیں، اتوار والے دن آپ صدقہ دے سکتے ہیں، اور منگل کا مریخ کا دن ہے، منگل اس دن بھی آپ یہ صدقہ دے سکتے ہیں۔ یلو کلر اس کا رنگ ہے، یلو کلر کی چیزوں کا آپ صدقہ دے سکتے ہیں۔ آپ دال نان تقسیم کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ موتی چور کے لڈو یلو کلر کے ہوتے ہیں وہ تقسیم کر سکتے ہیں، آپ حلوہ تقسیم کر سکتے ہیں، گڑ والے چاول بھی آپ تقسیم کر سکتے ہیں، اور ٹائم اگر زردہ چاول بھی آپ تقسیم کر سکتے ہیں، تو یہ بھی آپ کے لیے بہت بیسٹ رہے گا۔ ہو سکے تو مہینے میں ایک دن لازمی گھر میں پکا کے آپ یہ صدقہ دیں یلو کلر کی چیزوں کا۔ اور اگر آپ کے پاس ٹائم ان کیس نہیں مل رہا تو موتی چور کے لڈو مٹھائی کی دکان سے یلو رس گلے آپ لے کے تقسیم کر دیں، یہ بھی آپ کے لیے بہت بہت اچھا رہے گا، کیونکہ صدقہ 100 بلاؤں کو تو ٹالتا ہے لیکن آپ کے رزق میں بھی اضافہ کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مولا پنج پاک کے صدقے آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے۔ اور مشتری ستارے کا تعلق رشتے میں آپ کے بڑوں سے ہے، آپ کے استاذہ سے ہے، کیونکہ مشتری ستارہ جس کا اچھا ہونا وہ قدرتی طور پر بہت ذہین ہوتا ہے، ایسے افراد ٹیچر بھی ہوتے ہیں، حکیم بھی ہوتے ہیں، حکمت سے بھرپور ہوتے ہیں۔ تو آپ جتنی اپنے استادوں کی، اپنے بڑوں کی، گھر میں اپنے ماں باپ کی، اپنے بڑوں کی، آپ سے بڑوں کی آپ جتنی عزت کرو گے نا، اتنا مشتری ستارہ اچھا ہوگا، اور جتنا مشتری اچھا ہوگا اتنا آپ حکمت سے بھرپور ہوں گے، دولت آپ کے خود قدم چومے گی۔ تو مشتری ستارے سے ریلیٹڈ جو رشتے ہیں نا، ان کی آپ قدر کرنا سیکھیں۔ اگر آپ کا کہیں مشتری ستارہ اچھا نہیں پڑا یا اپنے آپ کو کمی محسوس کرتے ہیں، پھر بے پیسے دولت کی کمی ہے، تو کہیں نہ کہیں مشتری ستارہ کمزور ہوگا، آپ صدقہ دیں اور اس میں اعظم یہ جاری رکھیں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ مولا پنج پاک کے صدقے اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے گا۔ اور لاسٹ بات میں بھول گیا کہ آپ نے جو پتھر پہننا ہے وہ اپنی شہادت کی انگلی کے ساتھ والی 2 فنگرز میں آپ نے یہ پتھر پہننا ہے، اپنی لاسٹ فنگر کے ساتھ والی 2 فنگرز میں آپ یہ پتھر پہن سکتے ہیں۔ تو ناظرین، جس میرے دوست بہن بھائی کو اپنی نام کی عدد نہیں پتا، وہ مجھے کمنٹ باکس میں اپنا نام کا عدد لکھ کے بھیجے، میں ان کو فری آف کاسٹ ان کے نام کی عدد لکھ کے بھیج دوں گا۔ اتنی تعداد میں وہ اس میں اعظم پڑھ سکتے ہیں، اور اس کا مجموعہ کر لیں۔ فرض کریں آپ کے نام کے عدد نکلے ہیں 112، مثال دے، تو آپ ان کو جمع کریں تو اس کے ٹوٹل عدد بنتے ہیں 4۔ تو یہ 4 آپ کا لکی نمبر بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اس سے ریلیٹڈ آپ گھر لیں، گاڑی لیں، کوئی بھی چیز لیں، اگر اس کا مجموعہ 4 ہوگا تو آپ کے لیے بہت لکی ثابت ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین، امید کروں گا کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئے گی، اور اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ میرے پروگرام کو لازمی لائک کیجیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔